अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन का कुल ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स बिजनेस हुजम इंडेक्स जनवरी में 2 साल की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। मॉस्को में जारी हॉकी लीग के दौरान चाइना मीडिया ग्रुप के स्प्रिंग फेस्टिवल गाला की तारुफी वीडियो की नकाब कुशाई। हम दूसरे ममालिक के इलाकाई सालमियत और सलामती की खिलाफ वर्जी पर मबनी तमाम इकदामात की मुखालिफत करते हैं, चीनी वजारत खारजा। और अब खबरें तफसील के साथ। नए अहद में चीनी खसूसियात के साथ सोशलिज्म पर शी जिनपिंग के नज़रिए का मुताला और नफाज के मौजू पर समरी इजलास 4 तारीख को बीजिंग में मुनक्किद हुआ। चंद रोज़ कबल CPC सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, अवामी जमहूरिया चीन के सदर और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने CPC सेंट्रल कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के इजलास में निशानदही की कि मुतल्लिका नज़रिए और ख़यालात को समझना और इसके समरात को वुसअत देना ज़रूरी है और आवाम की फलाह व बहबूद के लिए ठोस इक़दामात इख्तियार किए जाने चाहिए ताकि आवाम हकीकी मानों में मसाइल के हल के हकीकी नताइज को महसूस कर सकें और इन्हें फ़ायदे और खुशहाली का एहसास हो। चाइना फेडरेशन ऑफ लॉजिस्टिक्स एंड परचेजिंग ने 5 जनवरी को चाइना ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स इंडेक्स का ऐलान किया। मजमूई तौर पर ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स इंडेक्स में मुसलसल बेहतरी आई है, जिसमें रसद और तलब दोनों में अच्छी कारकर्दगी है। ख़ास तौर पर मजमूई कारोबारी हुजम इंडेक्स गुज़िश्ता 2 सालों में एक नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। तफसीलात के मुताबिक जनवरी में चीन का ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स इंडेक्स 112.8 पॉइंट्स रहा, जो गुज़िश्ता माह के मुकाबले में 0.8 पॉइंट्स का इजाफा है, जबकि ई कॉमर्स लॉजिस्टिक्स का मजमूई कारोबारी हुजम इंडेक्स 125.3 पॉइंट्स रहा, जो गुज़िश्ता माह के मुकाबले में 1.7 पॉइंट्स का इजाफा है। मकामी वक्त के मुताबिक 2 फरवरी को चाइना मीडिया ग्रुप की स्प्रिंग फेस्टिवल गाला ओवरचर सरगर्मी इंडोनेशिया में मुनक्किद हुई। CMG स्प्रिंग फेस्टिवल गाला की प्रमोशनल वीडियो पहली बार जकार्ता बांडोंग तेज़ रफ्तार रेलवे में पेश की गई। इंडोनेशिया की चाइना हाई स्पीड रेलवे कंपनी लिमिटेड के इंचार्ज ने कहा कि स्प्रिंग फेस्टिवल गाला की प्रमोशनल वीडियो जकार्ता बांडोंग हाई स्पीड रेल ट्रेन पर 2 हफ्तों तक मुसलसल लूप में चलाई जाएगी। तवक्को है कि ये प्रमोशनल वीडियो जकार्ता बांडोंग तेज़ रफ्तार रेलवे पर कम से कम 1680 बार चलाई जाएगी। 2 फरवरी को मॉस्को रीजन के कॉन्टिनेंटल हॉकी लीग के स्टेडियम में चाइना मीडिया ग्रुप के जश्न बहार इवनिंग गाला की तशहीरी वीडियो की नकाब कुशाई की गई। स्टेडियम में मौजूद शायकीन ने वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया और इस पर अपना पुरजोश रद्द-ए-अमल दिया। वीडियो की मौसीकी, खुशकुन ड्रैगन डांस और शानदार आतिशबाजी वगैरह के मनाजर ने नाजरीन को जश्न बहार की खुशियों को महसूस करने का मौका दिया। बहुत से नाजरीन ने कहा कि ये पहला मौका है जब उन्होंने आइस हॉकी गेम में चाइना मीडिया ग्रुप के जश्न बहार इवनिंग गाला की तारुफी वीडियो देखी है। ये एक शानदार तजुर्बा है। स्टेडियम में मौजूद शायकीन ने चीनी अवाम को नए साल की मुबारकबाद भेजी और ख्वाहिश जाहिर की कि रूस और चीन के अवाम के दरमियान ताउन मजबूत हो और दोस्ती हमेशा कायम रहे। 5 फरवरी को वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वैन बेन ने शाम और इराक में अहदाफ पर अमरीकी फ़ज़ाई हमलों के बारे में सवाल का जवाब देते हुए कहा कि चीन ऐसे इक़दामात की मुखालिफत करता है जो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी करते हैं और दूसरे ममालिक की इलाकाई सालमियत और सलामती की खिलाफ वर्जी करते हैं। इस वक्त मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल इंतहाई पेचीदा और हसास है और चीन मुतल्लिका फ़रीक़ैन पर जोर देता है कि वो बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पासदारी करें, पुरसुकून रहें और तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें और ख़ित्ते में मज़ीद कशीदगी से बचें। 2 फरवरी की रात गए से लेकर 3 फरवरी की सुबह तक अमरीकी फ़ौज ने इराक में मुतअद्दिद अहदाफ पर फ़ज़ाई हमले किए। अमरीकी फ़ौज की जानिब से फ़ज़ाई हमले शुरू किए जाने के बाद इराक के मुतअद्दिद सियासी धड़ों ने यके बाद दीगरे बयानात जारी किए और मुतालबा किया कि अमरीकी फ़ौज इराकी सरजमीन से निकल जाए। इराक की कौमी असम्बली के स्पीकर अव्वल और कौमी असम्बली के कायम मकाम स्पीकर मोहसिन अल मंदलाव ने 4 तारीख को मुल्क के मगरिब में वाक़े सूबे अलम्बार में अमरीकी फ़ौजी हमले के मकाम का दौरा किया। उन्होंने कहा कि कौमी असम्बली को मुतल्लिका करारदादों पर फौरी अमल दरामद करवाना चाहिए और इराक से तमाम गैर मुल्की फ़ौजियों के इनखला का मुतालबा करना चाहिए।
اسی دن عراق کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ فواد حسین نے عراق میں یورپی یونین، کینیڈا، برازیل اور آسٹریلیا کے سفیروں سے ملاقات کے دوران کہا کہ عراق پر امریکی حملوں سے بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوا اور عراقی حکومت اپنی سرزمین کو یرغمال بنانے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ عراقی شیعہ ملیشیا گروپ پاپولر موبلائزیشن آرگنائزیشن اور عراقی مسلح ملیشیا اسلامی مزاحمتی تنظیم نے الگ الگ بیانات میں امریکی فوج کے عراق سے انخلا تک سخت رد عمل جاری رکھنے کا انتباہ کیا ہے۔ فلسطینی ٹی وی کی 4 تاریخ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے اسی روز وسطی اور جنوبی غزہ کی پٹی کے کئی علاقوں پر شدید بمباری کی، جس کے نتیجے میں کم از کم 31 افراد ہلاک ہوئے۔ اطلاعات کے مطابق اسرائیلی فورسز نے اسی رات غزہ کی پٹی کے جنوبی شہر دیر البیرہ میں متعدد گھروں پر حملہ کیا۔ اس کے علاوہ اسرائیلی افواج نے اسی روز غزہ کی پٹی کے جنوبی شہر خان یونس پر بھی شدید بمباری جاری رکھی، جس کے نتیجے میں کم از کم 16 افراد ہلاک ہو گئے۔ فلسطینی غزہ کی پٹی کے محکمہ صحت کی جانب سے 4 تاریخ کو جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران غزہ کی پٹی پر اسرائیلی حملوں میں 127 افراد ہلاک اور 178 زخمی ہوئے ہیں۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر کو اسرائیل اور فلسطین کے درمیان نئے تنازع کے آغاز کے بعد سے غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں میں 27,300 سے زائد افراد ہلاک اور 66,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ چلی کی وزارت انصاف اور انسانی حقوق کے تحت قانونی طبی خدمات کی ایجنسی نے 4 تاریخ کو ایک اعلان جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ وسطی چلی میں والپرائسو کے علاقے میں جنگل میں لگنے والی حالیہ آگ سے 112 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ چلی کے صدر گیبریل بورک نے اسی روز متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا اور ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ یہ آگ چلی میں 2010 کے 8.8 شدت کے زلزلے کے بعد سب سے سنگین آفت ہے اور حکومت آگ سے متاثرین کی یاد میں 2 روزہ سوگ منائے گی۔ انہوں نے کہا کہ والپرائسو کے علاقے میں اب بھی کئی مقامات پر آگ کی شدت بہت زیادہ ہے، تاہم کچھ علاقوں میں آگ کمزور پڑ رہی ہے اور امدادی کارکن نقصان کا اندازہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ وسطی چلی کے کچھ علاقوں میں درجہ حرارت 40 ڈگری تک ہے۔ زیادہ درجہ حرارت، خشک سالی اور تیز ہواؤں نے آگ بجھانے کے کام کی پیچیدگی کو بڑھا دیا ہے۔ چلی کے متعلقہ سرکاری محکموں کے اعداد و شمار کے مطابق والپرائسو کے علاقے میں آگ سے متاثرہ علاقہ 11,000 ہیکٹر سے تجاوز کر چکا ہے اور 3,000 سے زیادہ مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ بہت سے غیر ملکی میڈیا کی نظر میں چن یون یعنی چین کے جشن بہار کے سیزن میں ہونے والی ٹرانسپورٹ سرگرمی کو دنیا کی سب سے بڑی سالانہ آبادی کی ہجرت کہا جاتا ہے۔ اس سال کا چن یون 26 جنوری سے 5 مارچ تک 40 دنوں تک جاری رہے گا۔ چین کے ٹرانسپورٹ حکام کو توقع ہے کہ اس عرصے کے دوران ریکارڈ 9 ارب افراد ملک بھر میں سفر کریں گے، جو 2023 کے مقابلے میں تقریباً 2 گنا زیادہ ہے۔ رائٹرز کا ماننا ہے کہ اسپرنگ فیسٹیول کا سفر نہ صرف چین کے تیزی سے بڑھتے ہوئے مسافروں کے بہاؤ کو ظاہر کرتا ہے، بلکہ چین کی معاشی بحالی کے ذریعے لائے گئے اعتماد اور توانائی کی بھی عکاسی کرتا ہے۔ بنگلہ دیش کے اخبار فلیش کی ویب سائٹ کے مطابق موجودہ چون یون کی رونق اور مصروفیت چین میں متوقع کھپت میں اضافے کا پیش خیمہ ہے۔ تجزیہ کاروں کو توقع ہے کہ اس سال چین کی خوردہ فروخت 50 ٹریلین یوان سے تجاوز کر جائے گی، جس سے چین کی معیشت کو بہت زیادہ فروغ ملے گا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ چین کے نقل و حمل کے بنیادی ڈھانچے کی بہتری اور سفر کے تصور میں تبدیلی کے ساتھ جشن بہار کے سفر کی منزلیں بھی زیادہ متنوع ہو گئی ہیں۔ حالیہ برسوں میں چین نے دنیا کا سب سے بڑا تیز رفتار ریلوے نیٹ ورک، ہائی وے نیٹ ورک اور عالمی معیار کا پورٹ کلسٹر تعمیر کیا ہے۔ اس سے نہ صرف چینیوں کی گھر واپسی کا فاصلہ کم ہوتا ہے، بلکہ چینیوں کو زیادہ دور دراز مقامات تک پہنچنے کی بھی سہولت ملتی ہے۔ چین، سنگاپور، تھائی لینڈ اور دیگر ممالک میں ویزا فری پالیسیوں کے حالیہ نفاذ کے ساتھ ساتھ جشن بہار کے دوران اندرون اور بیرون ملک سفر کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس سال کے اسپرنگ فیسٹیول کے ذریعے دنیا نے ایک متحرک چین دیکھا ہے، جیسا کہ پاکستان کے قومی ٹیلی ویژن نے بھی کہا کہ چن یون دنیا کی دوسری سب سے بڑی معیشت کے طور پر چین کی لچک کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔